बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मौत एक अटल हकीकत है और दुनिया में आने वाले हर जीरू को मौत के आगोश में जाना है। रोजाना दुनिया भर में लाखों लोग इंतकाल करते हैं जिनका ताल्लुक मुख्तलिफ मज़ाहिब से होता है, मगर बिलखुसूस इस्लाम और बिलुमूम दुनिया के तमाम बड़े मज़ाहिब में मुर्दों को कब्रों में दफन किया जाता है और इस्लाम के अकीदे और नजरिए के मुताबिक कब्र में मुर्दे से फरिश्ते सवाल करते हैं। नाजरीन, वो कौन से 8 लोग हैं जिनसे कब्र में सवाल नहीं होगा, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको इंसान की मौत के बाद उसकी कब्र में पेश आने वाले वाक़यात के हवाले से मालूमात फराहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, कब्र में मुर्दे से सवाल जवाब के हवाले से मुख्तलिफ रिवायात मौजूद हैं कि जब मुर्दे को उसके अजीज़ो अकारिब कब्र में रख कर वापस जाते हैं तो वो उनकी जूतियों की आवाज़ तक सुनता है। यानी रिवायात में आता है कि मुर्दा जब कब्र में जाता है तो वो कब्र के बाहर चलने वालों के कदमों की आहट तक अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म से सुनता है। जब मुर्दे को कब्र में दफन कर दिया जाता है तो उसके पास अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से 2 फरिश्ते आते हैं, उनको मुनकर नकीर कहा जाता है। उसको बिठाकर वो फरिश्ते उससे सवाल करते हैं। नाजरीन, मुनकर नकीर के सवालों के हवाले से भी मुख्तलिफ किताबों में मुख्तलिफ रिवायात मौजूद हैं। पहला सवाल पूछा जाता है, मर रब्बुका, तेरा रब कौन है? मोमिन बंदा जवाब देता है, रब्बी अल्लाह, यानी मेरा रब अल्लाह ताला है। दूसरा सवाल पूछा जाता है, मन नबीयु का, तेरा नबी कौन है? मोमिन बंदा जवाब देता है, नबीयम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मेरे नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तीसरा सवाल पूछा जाता है, मा दीनु का, तेरा दीन क्या है? मोमिन बंदा जवाब देता है, अद्दीन अल इस्लाम, यानी मेरा दीन इस्लाम है। नाजरीन, रिवायात में आता है कि 8 लोग ऐसे हैं जिनकी मौत के बाद उनकी कब्रों में सवालात नहीं होंगे। नंबर 1, शहीद, वो शख्स जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की राह में जामे शहादत नोश करता है, जो इस्लामी मुल्क की सरहदों की हिफाजत करने वाला हो और अपने वतन के दिफा में अपनी जान कुर्बान कर दे और शहादत के मर्तबे पर फायज हो जाए। रवायात में आता है कि ऐसे शख्स से कब्र में सवाल नहीं होगा। नंबर 2, वो शख्स जो मर्ज ताउन से फोत होने वाला हो, जबकि ताउन के जमाने में उनके अलावा किसी मर्ज से फोत होने वाला, जबकि वो उस पर साबिर और सवाब की उम्मीद रखने वाला हो। नंबर 3, सिद्दीक, यानी हमेशा सच बोलने वाले शख्स से भी कब्र में सवालात नहीं होंगे। नंबर 4, बच्चे जो कम उम्री में इंतकाल कर जाएं। नंबर 5, जुम्मे के दिन या रात में मरने वाला शख्स। नंबर 6, हर रात सूरह मुल्क पढ़ने वाला शख्स, और बाज हजरात ने तो इस सूरत के साथ सूरह सजदा को भी मिलाया है। नंबर 7, अपने मर्ज में जो शख्स कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ेगा और उसी का विर्द रखेगा, और अगर ये फोत हो जाए तो इससे भी सवाल नहीं होगा। नंबर 8, अंबियाए कराम, क्योंकि वो गुनाहों से पाक होते हैं, उनसे भी सवाल नहीं होगा। नाजरीन, बाज रिवायात में कब्र में पूछा जाने वाला दूसरा सवाल इस तरह है, मा कुन्त तक़ूलु फी हक़्क़ि हाज़ा रजुल, तू इस आदमी यानी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहता था? मोमिन बंदा जवाब देता है, हुवा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो फरिश्ते कहेंगे, तुझे किसने बताया? वो कहेगा, मैंने अल्लाह की किताबें पढ़ी, उस पर ईमान लाया और तस्दीक की, बस इसके लिए कब्र में जन्नत की तरफ एक दरवाजा खोल दिया जाएगा जिससे जन्नत की ठंडी ठंडी हवा और खुशबू उसके पास आती रहेगी और उसकी कब्र कुशादा और नूरानी कर दी जाएगी। अगर वो बंदा काफिर या मुनाफिक होता है तो सवालों के जवाब में कहता है, मैं नहीं जानता, अफसोस मैं नहीं जानता। वो फरिश्ते उसको लोहे के गुर्जों यानी हथौड़ों से ऐसे मारते हैं
کہ سوائے جن و انس کے تمام مخلوق اس کی چیخیں سنتی ہے، اور قبر اس کو اس قدر دباتی ہے کہ اس کی پسلیاں ادھر کی ادھر اور ادھر کی ادھر نکل جاتی ہیں۔ پھر دوزخ کی کھڑکی اس پر کھول دی جاتی ہے اور وہ حشر تک اس عذاب میں مبتلا رہتا ہے۔ البتہ بعض مومنوں کو بقدر گناہ عذاب پورا ہو کر اس سے پہلے بھی اس عذاب سے رہائی ہو جاتی ہے، اور کبھی محض اللہ پاک کے فضل و کرم سے اور کبھی دنیا کے لوگوں کی دعا اور صدقہ و خیرات وغیرہ کے ایصال ثواب سے بھی عذاب سے رہائی حاصل ہو جاتی ہے۔ ناظرین، جمعہ کے روز کی برکت سے بھی گناہگار مومن کو اس روز عذاب سے رہائی ملتی ہے۔ قبر کی تنگی و گھبراہٹ نیک بندوں کو بھی ہوتی ہے، جو کسی گناہ کے سبب یا کسی نعمت کا شکر ادا نہ کرنے کے سبب ذرا سی دیر کے لیے ہوگی، پھر اسی وقت دور ہو جائے گی۔ ناظرین، مرنے کے بعد ہر روز صبح اور شام کے وقت ہر مردے کو اس کا ٹھکانہ دکھا دیا جاتا ہے۔ جنتی کو جنت دکھا کر خوشخبری دیتے ہیں اور دوزخی کو دوزخ دکھا کر اس کی حسرت بڑھاتے ہیں۔ ناظرین، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میت کے ساتھ 3 چیزیں جاتی ہیں، اس کے گھر والے، اس کا مال اور اس کا عمل۔ 2 تو لوٹ آتی ہیں اور 1 اس کے ساتھ رہ جاتی ہے۔ اس کے گھر والے اور اس کی دولت لوٹ آتے ہیں اور اس کا عمل اس کے ساتھ رہ جاتا ہے۔ جب انسان مر جاتا ہے تو اسے رخصت کرنے والے اس کے ساتھ ساتھ جاتے ہیں، چنانچہ اس کے گھر والے اس کی قبر تک اس کے ساتھ جاتے ہیں، اور اس کا مال یعنی اس کے غلام، خادم اور مملوکہ لوگ بھی اس کے ساتھ جاتے ہیں، اور اس کا عمل بھی اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ 2 تو لوٹ آتے ہیں اور اس کا عمل اس کے ساتھ ہی رہ جاتا ہے۔ اگر نیک عمل ہوا تو نیک عمل ساتھ رہتا ہے، اور اگر برا عمل ہوا تو برا عمل ساتھ رہے گا۔ ناظرین، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک اور حدیث کا مفہوم ہے کہ انسان کے لیے اس کی موت کے بعد بھی 7 اعمال کا اجر جاری رہتا ہے۔ نمبر 1، کسی کو علم سکھایا۔ نمبر 2، نہر کھدوا کر جاری کروائی۔ نمبر 3، پانی کا کنواں بنوایا لوگوں کے لیے، جیسا کہ سڑکوں گلیوں میں گرمیوں میں لوگوں مسافروں کے لیے ٹھنڈے پانی کا کولر لگوانا بھی اسی عمل میں آئے گا۔ نمبر 4، درخت لگوایا، یعنی لوگ اس کے سائے یا پھل وغیرہ سے فائدہ اٹھائیں۔ نمبر 5، مسجد بنوائی۔ نمبر 6، قرآن مجید کو میراث بنایا، یعنی کسی کو قرآن پڑھایا یا لے کر دیا۔ نمبر 7، اپنے پیچھے نیک اولاد چھوڑی جو اس کی وفات کے بعد اس کے لیے دعائے مغفرت کرتی ہے۔ یعنی ایصال ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سے ثابت ہے کہ اگر نیک اولاد اپنے والدین کے لیے دعائے مغفرت کرتی ہے اور ایصال ثواب کرتی ہے تو اس کا فائدہ مرنے والے کو پہنچتا ہے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔